इस पार्लियामान को नहीं, पार्लियामान सुप्रीम है और हम चाहते हैं कि सुप्रीम हो, बावजूद इसके कि इसमें बैठे हुए लोगों पे स्ट्रांग रिजर्वेशन है हमारी, लेकिन इस हुकूमत की एक शेवा रहा है, ये 9वीं लेजिस्लेशन हो रही है इस पार्लियामेंट में, 8वां सेशन है, इसमें ये 9वीं लेजिस्लेशन हो रही है। ईच एंड एवरी टाइम जब लेजिस्लेशन होती है तो आप रूल को सस्पेंड करवाते हैं, आप वन गो में सारी की सारी रिपोर्टें रखवाते हैं, वन गो में पूरा बुल रखवाते हैं और उस पर कभी भी कोई डिस्कशन हुए बगैर आप उसको पास करवा देते हैं। ये इस हुकूमत के मेंबरान से भी पूछे, इनके मेंबरान को भी नहीं पता होता कि ये कौन सी लेजिस्लेशन हो रही है। जनाब स्पीकर, ये जो लेजिस्लेशन हो रही है ये न सिर्फ रूल्स के खिलाफ है और न सिर्फ ये कानून के खिलाफ है, बल्कि ये सरीहन आईन के खिलाफ कानून साजी हो रही है। सबसे पहली बात तो ये कि ये सारी की सारी कोशिश सिर्फ यही है, जिस तरीके से फॉर्म 47 को चेंज करके इन्होंने अपनी हुकूमत बना ली है, इसी तरीके से इस मर्तबा ये कोशिश कर रहे हैं कि रिजर्व सीट्स वमेन की और माइनॉरिटी के सीट इनको ले लें। जनाब स्पीकर, 78 सीटें थी हमारी, 78 सीट में 67 सीटें हैं वमेन की और उसमें हैं 11 सीट्स माइनॉरिटी की। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, उसके लिए हमने 4 एप्लीकेशनें इलेक्शन कमीशन में भिजवाई थी। कानून के मुताबिक हुआ यह था कि जिस वक्त नॉमिनेशन पेपर हमने फाइल किए, वो नॉमिनेशन पेपर के साथ फॉर्म 33 आया। फॉर्म 33 में लिखा हुआ था कि ये सारे कैंडिडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, वो सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड में मौजूद है। वो जिस वक्त हमने सारे के सारे कैंडिडेट ने अनाउंस किया, नॉमिनेशन पेपर फाइल कर लिए, डिप्टी स्पीकर साहब, उसके बाद एक साजिश के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निशान लिया गया और सारे कैंडिडेट को आजाद निशानात अलाट किए गए। इसके बावजूद कि हरवाने की कोशिश की गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2/3 मेजॉरिटी जीत के साथ जीत चुकी है वहां 45 के मुताबिक। वो जो फैक्ट्स एंड फिगर हमने आज तक दिए हैं, इनमें से किसी एक एमएनए ने उसकी तरदीद नहीं की। हमने उनको रख करके कहा, इंक्लूडिंग नवाज शरीफ, कि ये सीट आप इस फॉर्म 45 के मुताबिक हार चुके हैं। इवन उनकी तरफ से तरदीद नहीं आई है कि ये मेरे फॉर्म 45 पे मैं जीत चुका हूं। ये आज भी हारे हुए हैं और ये कल भी हारे हुए थे। जो रिजर्व सीटें हमारी आई, जनाब स्पीकर, रूल अप्लाई यही है, सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट यही है, जमहूरी अख्तियार यही है कि तस्वीर का एक तरीका कार है। सबसे पहले हम इलेक्शन कमीशन गए, फिर हाई कोर्ट चले गए, सुप्रीम कोर्ट आए, सुप्रीम कोर्ट के 3 जज साहिबान ने इनका नोटिफिकेशन सस्पेंड किया, 13 जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट के बैठ गए, 11 जज साहिबान ने अपने राय दी। उन्होंने यूनानिमसली ये होल्ड किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पॉलिटिकल पार्टी थी, है और रहेगी। वो सुप्रीम कोर्ट ने यह भी होल्ड किया कि हम ही एंटाइटल थे उन सारे सीटों के, और तस्वीर का तरीकेकार यही है कि एक मर्तबा सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया सो वो फाइनल वर्ड है। ये पार्लियामान सुप्रीम जरूर है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रिटेशन करना सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने आईन का इंटरप्रिटेशन कर लिया, वो फाइनल वर्ड है। ये पार्लियामान उस इंटरप्रिटेशन को सेट असाइड नहीं कर सकती। कानून साजी आप कर सकते हैं। इसमें जनाब स्पीकर, एक नया कानून साजी करके इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो हम फ्लोर पे ऐलान करते हैं, इंशाअल्लाह ताला ये हम चैलेंज करेंगे और ये चैलेंज इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट से डिसाइड करेगी। आपने हमसे निशान लिया सोचते हुए कि लोग भूल जाएंगे। लोग इमरान अहमद खान नियाजी का नजरिया नहीं भूले, वो लोगों में शरीयत कर बैठा है। कल आपने अवाम की जमे गफीर देख लिया है और ये हुकूमत के लिए निशान इबरत बनेगा। ये अगर चाहिए तो इनको चाहिए बेहतर है शहबाज शरीफ आज से फोन कर ले हसीना वाजिद को, तरीका सुन ले, फोन करके रास्ता पूछ ले, जाना फिर किस तरीके से। अवाम के हकूक पे डाका डालने वालों का यही हक होता है। जद्दे जाएंगे। जनाब स्पीकर, आप कानून साजी कर रहे हैं, इब्तिदा इसकी ये है कि ये शुरू होगा 2017 से। इसको आप रेट्रोस्पेक्टिव देते हैं, रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट आप देते हैं कि ये इंपैक्ट होगा 2017 से, और आप सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट और डिक्री को सेट असाइड करने की कोशिश कर रहे हैं इस ऑर्डर के थ्रू। ये औरतें और माइनॉरिटी हमारा हक है। इसमें 3 चीजें उन्होंने रखी है कि डिक्लेरेशन अगर किसी ने दी है, जनाब स्पीकर, इतने उजलत में इन्होंने ये अमेंडमेंट पास कर दी है, आप दोनों साथ रखे, आपका वजीर कानून यहां बैठा हुआ है। इन दोनों चीजों में जनाब स्पीकर आपकी तवज्जो मबजूल कराऊंगा। सिर्फ इनसे पूछ ले कि आपकी वर्डिंग में भी गलती है,
یہ ورڈنگ آپ نے کیسے رکھی ہے؟ یہ ورڈنگ میں آپ نے 2 پرووائزو ڈالے کہ 1 پرووائزو ڈالا ہے؟ اپنے آئین کو دیکھے، یہ کس کے کہنے پہ آپ کر رہے ہیں قانون سازی؟ یہ آپ کا 1 پرووائزو ہے کہ 2؟ آئین کا آرٹیکل 51 کہتا ہے ہر انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے پاس 3 دن کا ٹائم ہے، جس پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کرنا چاہے وہ کر دے۔ آپ نے اسلام میں لکھا کہ آئندہ کوئی وہ نہیں جوائن کر سکتا۔ کیا آپ کانسٹیٹیوشن کو سپرسیڈ کر سکتے ہیں تھرو لیجسلیشن؟ یہ آپ نے اس ایکٹ میں کروایا، آپ اس ایکٹ میں یہ کروا رہے ہیں، آپ نے امینڈمنٹ یہ کروائی، پھر دوسری امینڈمنٹ یہ کروا رہے ہیں۔ irreversible لکھا ہوا تھا پہلے، ابھی آپ نے اس میں رکھا irreversible بھی لکھا کہ not be substituted or withdrawn۔ آپ نے کاش سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا آرڈر پڑھ چکے ہوتے تو کبھی یہ لیجسلیشن نہ کرتے۔ انہوں نے 2 الگ الگ لا ڈکلیئر کیے تھے، ایک لا ڈکلیئر کیا پولیٹیکل پارٹیز کا اور دوسرا ڈکلیئر کیا کینڈیڈیٹس کا۔ ان کا آرٹیکل 17 ہے، وہ جس پارٹی کو جوائن کرنا چاہے ان کا رائٹ ہے، اس پہ کہاں کی قطغن آپ لگا سکتے ہیں؟ یہ ساری غیر آئینی اور غیر قانونی اور رولز کے اگینسٹ لیجسلیشن ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر، آپ کی آئینی ذمہ داری ہے، آپ قانون سازی کی اجازت دیتے ہیں؟ کیا کوئی بندہ فلور آف دا ہاؤس پہ کوئی M&A مانگے، کیا اس کا یہ رائٹ ہے کہ ایسے لیجسلیشن کے بل پریزنٹ کرے جو آئین سے متصادم ہو؟ کیا ایک دن میں آپ نے اس کو پارلیمانی پارٹ کمیٹی میں بھیجا؟ کیا یہ بل آپ نے لا اینڈ جسٹس کمیٹی کو بھیجا ہے؟ آپ نے لا اینڈ جسٹس کمیٹی کو نہیں بھیجا۔ آپ نے اتنی اجلت کس بات کی ہے؟ آپ نے وہ امینڈمنٹ یہاں سے شیئر کی۔ ہم تو اپوزیشن ہے، ہمیں تو آپ ٹائم ہی نہیں دیتے، لیکن ان سے پوچھے، ان کے کسی MP سے ابھی M&A سے آج پوچھ لے، ان کو کہو اس میں کیا موجود تھا، یہ ناواقف ہے، ان کو بھی نہیں پتا۔ جناب اسپیکر، سپریم کورٹ کے ہر ڈیسیجن کو آپ سیٹ اسائڈ کروا رہے ہیں، یہ سپریم کورٹ پہ حملہ کرنے والے ہیں۔ سپریم کورٹ کے فائنل ڈیسیجن آنے کے لیے تصفیہ کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے، ایوان اس کو سیٹ اسائڈ نہیں کرتی، اس کو آنر کرتی ہے، فیصلے آنر کیے جاتے ہیں، امپلیمنٹ کیے جاتے ہیں، ایک فائنل ورڈ ہوتا ہے جس پہ لوگ لبیک کہہ کے کہتے ہیں کہ اب تصفیہ حل ہو گیا، وہ جس کے فیور میں ہو۔ ہم اس کی بہت شدید مذمت کرتے ہیں، اعلان کرتے ہیں کہ اس کو ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ جناب اسپیکر، آپ کے نوٹس میں ایک چیز دوبارہ گوش گزار کراؤں، ہر روز ہم نے کہا ہے، آج دوبارہ آپ کے نوٹس میں لے کے آ رہے ہیں۔ اتنی ہمت واقعی نہیں ہے، ہم بارہا یہ اس پارلیمان میں کہہ چکے ہیں کہ جناب اسپیکر، اگر آپ پولیٹیکل پارٹی کو پولیٹیکل سپیس نہیں دیں گے، پولیٹیکل پارٹی کو آپ پولیٹیکل سپیس نہیں دیں گے تو یہ سپیس آپ کا کوئی اور لے گا اور آپ کا نتیجہ بھی حسینہ واجد جیسا ہی ہوگا۔ جناب اسپیکر، اس پہ میں نے وزیر اعظم کی توجہ مبذول کروا لی تھی۔ وزیر اعظم نے یہاں انڈرٹیکنگ کا کہا تھا اور ساتھ ہی یہ کہہ دیا تھا وزیر اعظم صاحب نے کہ میں اس کو اسپیکر صاحب کے سامنے لے کے آؤں گا، انفورس ڈس اپیئرنسز۔ جناب اسپیکر صاحب، آپ سے ہماری یہ توقع ہے، آپ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں، آپ چیئر ہیں، ہم ہمیشہ آپ کا ریگارڈ کرتے ہیں، آپ کو زیادہ پروٹیکٹ اور ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے انفورس ڈس اپیئرنس ہے اس پارلیمان میں، ہمارے کل ایک بھائی کی شہادت کی ڈیتھ ہوئی ہے، ممتاز مصطفیٰ صاحب، اس پورے ہاؤس کو ہمیشہ سے یہ دکھ رہے گا، وہ اپنے گھر میں نہیں مر سکا، وہ گھر جانا چاہ رہا تھا لیکن اس بربریت کی وجہ سے گھر نہیں جا سکا۔ آپ کو آواز دینا ہوگا۔ آپ کے نوٹس میں ہم لے کے آئے تھے، آپ نے گاؤن پہنا ہوا ہے، اس ایوان میں گاؤن پہنے کے وقت آپ نے اس ایوان پہ اس آئین کا حلف اٹھایا تھا۔ ہم ہمیشہ آپ کو حلف یاد کراتے ہیں جناب اسپیکر، آپ کو حلف یاد کراتے ہیں، یہ حلف ہم آپ کو یاد کراتے ہیں جناب اسپیکر۔ آپ ہمارے اتنی اسپیکر ہیں جتنا ان کے اسپیکر ہیں، آپ یونائٹڈ اسپیکر ہیں، ہم آپ کو یہ حلف یاد کراتے ہیں۔ ہمارے ممبر کی ڈیتھ یہاں کیوں ہوئی؟ وہ اپنے گھر کیوں نہیں جا سکا؟ اریسٹ، صرف اریسٹ نہیں، ان کو ڈس اپیئرنسز کی۔ جناب اسپیکر، ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں، کائنڈلی اس رولز کے مطابق، ان رولز کے مطابق آپ پارلیمنٹ اسپیشل کمیٹی بنا لیں کہ وہ کمیٹی ایکسکلوسیولی ہمارے پارلیمنٹیرین کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں اور جو ڈس اپیئر ہوئے ہیں ان کو ایکسکلوسیولی وہ کمیٹی دیکھ لیں۔ ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں، اسپیشل پارلیمنٹری پارٹی بنانا رولز میں آپ کا اختیار ہے، یہ رولز میں لکھا ہوا ہے جناب اسپیکر، رول 186 میں لکھا ہوا ہے۔ جناب اسپیکر، ہم آپ سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں اپوزیشن کہ آپ یہ اسپیشل کمیٹی بنا لیں،
स्पेशल कमेटी बना करके उसमें सिर्फ पार्लियामेंटेरियन के इनफोर्स्ड डिसअपियरेंस के केसेस भेजे। कल हाई कोर्ट में जो मैंने स्टेटमेंट यहां वजीर आजम को खिताब में जो मैंने कहा था, कल हाई कोर्ट के जज ने वो पूरा ट्रांसक्रिप्ट पढ़ा है। हाई कोर्ट के जज ने वो पूरा ट्रांसक्रिप्ट इनके प्रोसिक्यूशन को भी पुट किया। जनाब स्पीकर, हम मुतालबा करते हैं ये कमेटी आप बना ले ताकि इस लॉन्ग स्टैंडिंग इश्यू को एड्रेस किया जा सके।